अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी राइट एंगल के साथ मैं हूं शाह शिराज। रशिया के यूक्रेन पे हमले को 6 रोज़ गुजर चुके हैं। अब तक के इत्तलात के मुताबिक इस हमले में 14 बच्चों समेत 352 अफराद अपनी जानों से जा चुके हैं, जिसमें 1600 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं। अब मौजूदा जो सूरत हाल है रशिया की, मैं आपको बताता चलूँ, यूक्रेन की सूरत हाल में आपको बताता चलूँ, रशिया की जो फ़ौजें हैं वो खानकीव के करीब उतर चुकी है और उनका जो अगला अमल है, जो उनकी अगली डेस्टिनेशन बताई जा रही है जहाँ पे वो कब्ज़ा करने चाह रहे हैं, वो है यूक्रेन का कैपिटल कीव। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक शुरू में लगा था रशिया ईज़िली काबू पा लेगा यूक्रेन पे, मगर ऐसा नहीं हुआ। अब वहाँ से मजम्मतें की जा रही हैं। रशियन प्रेसिडेंट पुतिन की जानिब से एक काफ़ी बड़ा बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने जो उनकी न्यूक्लियर जौहरी फोर्सेज हैं उनको स्टैंड बाय पे रख दिया और उनको रेडी रहने का हुक्म कह दिया। क्या हमारी दुनिया, हमारा एक बार फिर हम वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ जा रहे हैं? ये जो रशिया यूक्रेन की लड़ाई है, अब ये न्यूक्लियर वॉर तक जाने की कोशिश की जा रही है। अगर रशिया ने सबसे पहले क्रीमिया पे कब्ज़ा किया था, मगर अगर रशिया अब खानकीव और कीव पे कब्ज़ा कर लेता है, क्या नेटो उनकी मदद, यूक्रेन की मदद क्या करेगी? अभी इन्हीं हालात पे बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में ब्रिगेडियर रिटायर महमूद शाह साहब मौजूद हैं। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग ब्रिगेडियर साहब। अब जो मौजूदा सूरत हाल है, आप क्या समझते हैं ये जंग कितने रोज़ और चलेगी? और अभी हाल ही में हमने देखा है, इनमें आपस में मुज़ाकरात की कोशिश की गई थी, वो नाकाम हो गए और उसके बाद कोई अपडेट भी वहाँ की नहीं आई। आप क्या समझते हैं ये जंग और कितनी लंबी चलेगी और कितनी तवील चल सकती है? दरअसल ये अमेरिकन की चाल है, अमेरिकन की गेम है। वो चाहते थे कि रशिया को यूक्रेन में फंसाए। दरअसल अमेरिका डरा हुआ है कि चीन और रूस मिल के अमेरिकन की जो सुपर पावर, लोन सुपर पावर है, उसकी हैसियत को चैलेंज कर सकते हैं। तो उन दोनों में से उन्होंने रशिया को चुना है। तो रशिया को वो कोशिश कर रहे हैं कि दबाएं और चीन के जो के साथ उसकी मुफाहिमत है वो ख़त्म करें। मेरे ख्याल में उस गेम के तहत जो है यूक्रेन में ये मसले खड़े किए जा रहे हैं और रूस के पास कोई और ऑप्शन नहीं था, क्योंकि उसके बॉर्डर के बिल्कुल नज़दीक है और मेरे ख्याल में उनके अपने नेशनल सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट के तहत उन्होंने यूक्रेन के ऊपर हमला किया है। और मेरे ख्याल में इसमें अमेरिका तो समझता है कि शायद वो रूस को और कमज़ोर कर देगा। दरअसल रूस को कमज़ोर करने के बाद, डिसइंटीग्रेट करने के बाद अमेरिका को छोड़ देना चाहिए था उनको, पर समहाउ उनको बार बार उनके बॉर्डर के ऊपर जाके उनको एम्बेरस कर रहे थे। तो तब ही रूस ने, और जो रूस का मौजूदा रूलर है पुतिन, वो स्ट्रॉन्ग लीडर है और उसने जो है वो एक्शन लिया है। और मैं समझता हूँ कि इससे इंशाअल्लाह वो निकलेगा, लेकिन इसके और काफ़ी सारे इम्प्लिकेशंस है, क्योंकि बेसिकली यूरोप में एक महाज खोल दिया गया है। सर, अभी हम देख रहे हैं कि यूरोपीय ममालिक की तरफ से, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, कनाडा की तरफ से, अमेरिका की तरफ से, यूके की तरफ से पाकिस्तान पे प्रेशर डाला जा रहा है कि वो रूसी हमले की मजम्मत करे। इसलिए सर, जिस टाइम रूस ने हमला शुरू करा, हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब रूस के दौर पे वहाँ मौजूद थे और सर अब ये प्रेशर काफ़ी सारा डाला जा रहा है। आप क्या समझते हैं हमारे पाकिस्तान का क्या स्टैंड होना चाहिए? इसलिए हम यूरोपीय ममालिक के साथ भी ताल्लुकात ख़राब नहीं कर सकते, ना हम अमेरिका के साथ ताल्लुकात ख़राब कर सकते हैं। आपको पता है उनका IMF पे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस है और भी बहुत सारे मामलात हैं। हम अमेरिका के साथ भी ताल्लुकात ख़राब नहीं कर सकते, ना अब हम रूस के साथ ताल्लुकात ख़राब कर सकते हैं। इसलिए वो गैस लाइन मनसूबा हमारा शुरू होने जा रहा है। तो सर, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान का क्या स्टैंड होना चाहिए? मेरे ख्याल में हम एक इंडिपेंडेंट खारजा पॉलिसी फॉलो कर रहे हैं, जो अच्छी बात है। और इसके अंदर जो है मेरे ख्याल में हम रूस को समझ रहे हैं कि वो अपनी जगह पे बिल्कुल सही है। उनके अपने नेशनल सिक्योरिटी के लिए उनको इक़दाम करने चाहिए थे और मेरे ख्याल में उन्होंने इक़दाम किए हैं। दरअसल काफ़ी अरसे से अमेरिका जो है वो यूक्रेन को कई और तरीक़ों से उनको वरगला कर रूस के साथ लड़ने पे आमादा कर रहा था। तो अभी जब रूस ने हमला किया है, उनको बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं और दुनिया के ममालिक जो कि इंडिपेंडेंट उनकी पॉलिसीज नहीं है,
ان کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ امریکہ کے موقف کی حمایت کریں. ہمیں امریکہ کے غلام نہیں ہونا چاہیے. انڈیپینڈنٹ پالیسی کے تحت میرے خیال میں جو ہم نے اسٹینڈ لیا ہے وہ صحیح ہے، پرنسپل اسٹینڈ ہے کہ رشیا کو بالکل یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے نیشنل سیکیورٹی کے لیے اقدامات کریں. اور میرے خیال میں ایون امریکن بھی جو اچھے امریکنز ہیں وہ سمجھتے ہیں بات کو. یہ ہنری کسنجر نے 2014 میں کہا تھا کہ اگر آپ یوکرین کو نیٹو میں شامل کریں گے تو روس ضرور ریئیکٹ کرے گا، کیونکہ یہ یوکرین وہ علاقہ ہے جس میں ورلڈ وار میں ہٹلر نے تھرو یوکرین ماسکو کے اوپر حملہ کرنے کا پلان بنایا تھا. تو یہ وہ ایریا ہے جو کہ روس کے لیے بہت اہم ہے، اور میرے خیال میں ان کو تمام حق حاصل ہے کہ اپنے نیشنل سیکیورٹی کے لیے اقدامات کریں. اور امریکہ اتنے دور بیٹھ کر روس کے ساتھ چھیڑخانی نہیں کرنی چاہیے ان کو. سر اب جب سے یوکرین اور رشیا کی وار شروع ہوئی ہے، ورلڈ وار 3 کے کافی زیادہ چرچے شروع ہو گئے. بتایا جا رہا ہے جو رشیا اور یوکرین کی وار ہے یہ عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے. اور سر ابھی آپ نے حال ہی میں دیکھا پیوٹن صاحب نے اپنی جو جوہری فورسز ہیں، جو ان کی نیوکلیر فورسز ہیں، ان کو ریڈی رہنے کا حکم دے دیا، ان کو اسٹینڈ بائی کر دیا ہے. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یہ جو رشیا اور یوکرین کی وار ہے یہ عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بار یورپ میں ایک محاذ کھول دیا گیا ہے. امریکہ نے ایک طریقے سے روس کو افغانستان میں پنسا کر اس کو کافی کمزور کر کے پھر اس کی جو سوویت یونین کی حیثیت تھی اس کو ڈس انٹیگریٹ کیا ہے. میرے خیال میں انہوں نے سوچا کہ ایک اور ملک میں روس کو انوالو کر کے اور کمزور کر دیا جائے، لیکن ان دی پروسیس انہوں نے یورپ میں محاذ کھول دیا ہے. یعنی یوکرینین جو ہے ہاف وہ یورپین ہے اور ہاف وہ رشین ہے. یہ چیز جب یورپ کو افیکٹ کرے گی، روس ایک بہت بڑا سپلائر ہے گیس کا اور آئل کا، پیٹرولیم کا یورپ کو، جس میں خاص کر جرمنی اور فرانس شامل ہے، ان کی اکانومیز افیکٹ ہوں گی. اور میرے خیال میں اگر ورلڈ وار نہ بھی ہو جائے تو یورپ جو ہے، جو اہم حصہ ہے دنیا کا، جن کی اکانومیز جو ہے دنیا کے اکانومی کو ڈٹرمن کرتی ہے، وہ زیادہ افیکٹڈ ہوں گے. وہاں پر ریفیوجیز ابھی ہوں گے، یوکرین سے نکل کے وہاں جائیں گے. میرے خیال میں اگر روس بہت جلدی اس کا فیصلہ کر لیں، ایک یہ ہے کہ اس میں سے ایک ڈیسیجن جو وہ چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ یوکرین پکی گارنٹیز دے کہ وہ نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا اور وہاں پر اینٹی سوویت یونین کارروائیاں نہیں ہوں گی، تو پھر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو یوکرین کا آدھا حصہ جو ایک ریور ہے درمیان میں، اس کے رائٹ پہ جتنا بھی حصہ ہے اس میں زیادہ رشین ہے. وہ حصہ روس اپنے ساتھ ملا دے گا اور باقی آدھے کو وہ چھوڑ دے گا کہ وہ اگر یورپ کے ساتھ رہنا چاہیں تو وہ رہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ایک تو ورلڈ وار کا بھی ہے اگر نیوکلیئر ویپنز استعمال ہوتے ہیں، لیکن میرے خیال میں وہ اوائڈ کریں گے. لیکن اس سے کم از کم یورپ کی اکانومی اور وہاں کے جو لوگ ہیں اور وہاں یہ جو ڈی اسٹیبلائزیشن ہے، یعنی جس طرح کی ڈی اسٹیبلائزیشن انہوں نے ادھر افغانستان میں اور ادھر پاکستان میں اور اس ریجن میں کرنا چاہتا ہے، وہ ڈی اسٹیبلائزیشن وہاں پر یورپ میں شروع ہو جائے گی، جو یورپ کے لیے نقصان دہ ہوگا. اور میرے خیال میں اگر یورپین ممالک جیسے جرمنی ہے اور فرانس ہے، اٹلی ہے، دوسرے ممالک ہے، اگر وہ اس کو ریئلائز کریں اور امریکہ کی تقلید چھوڑ دیں، اور یہ نیٹو کی اہمیت، نیٹو ابھی ختم ہو چکا ہے لیکن اس کو امریکہ استعمال کر رہا ہے اور یہ یورپین ممالک کے لیے نقصان دہ ہے. اگر وہ اس کو ریئلائز کرتے ہیں تو یورپ بچ جائے گا
ورنہ یورپ جو ہے وہ ڈیسٹیبلائز ہوگا. تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ. ناظرین دیکھتے ہیں موجودہ صورتحال اب کس طرف جاتی ہے, کیا یہ عالمی جنگ میں تبدیل ہوگی. اس لیے اس میں ایک اہم کردار بتایا جا رہا تھا یو این کا. یو این بالکل خاموش ہے, اقوام متحدہ خاموش ہے, امریکہ کی جانب سے مذمتیں کی جا رہی ہیں, روس کے ساتھ معاہدہ کرنے کے لیے, اس کو روکنے کے لیے کوئی حکمت عملی تیار نہیں جا رہی ہے. موجودہ حالات یہ ہے, یوکرینی اب مر رہا ہے, کوئی ان کو بچانے والا نہیں ہے. پروگرام پسند آیا ہو تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیٹس آل فار ٹونائٹ. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.